बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब। मैं हूं आमिर खलील। अहम तरीन ख़बरों के साथ 9 मई को जो वाक़या हुआ और उस वाक़े को किस तरह ब्रीफ किया गया और उसके ऊपर जो सवालात उठाए गए और किस किस तरह का उसको रंग दिया गया और उस 9 मई के वाक़े के अंदर एक जाल बिछाया गया, जिस जाल के अंदर इमरान खान को फंसाने की भरपूर कोशिश की गई। और खुदा की कुदरत देखें, और उस टाइम जो कोर कमांडर मीटिंग हुई और कोर कमांडर मीटिंग के अंदर ये ब्रीफ किया गया कि किस तरह सरकारी इमलात पर हमला किया गया और आर्मी की इमलात पर हमला किया गया और कोर कमांडर हाउस पर हमला किया गया और जना हाउस के जलाओ घिराओ और तमाम तर सूरत हाल को इस तरह से ब्रीफ किया गया कि इमरान खान को दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया जाए, जिस तरह से उस मीटिंग के अंदर ब्रीफ किया गया और उनको मुकम्मल तौर पर बताया गया कि ये मुल्क दुश्मन है, ये फौज दुश्मन है। इस तरह से जो एंकर हजरात थे वो गला फाड़ फाड़ कर ये चीज़ बता रहे थे कि जो 9 मई का वाक़या हुआ है ये बहुत बड़ा वाक़या हुआ है, इससे पहले कोई वाक़या नहीं हुआ और पीटीआई को मुल्क दुश्मन करार दे दिया गया और उसको आर्मी के ख़िलाफ़ करार दे दिया गया। और जो बड़े बड़े एंकर टीवी पर बैठकर और सबूतों के साथ बात करते थे और कहते थे कि ये हमारे पास सबूत हैं, इस तरह से कोई दहशतगर्द भी नहीं कर सकता, कोई दुश्मन भी अपने मुल्क के साथ नहीं कर सकता, जिस तरह पीटीआई के लोगों ने किया है। और पीटीआई की जो मरकज़ी क़यादत थी पंजाब की, उसको इसके अंदर ठहराया जा रहा था और उनको कसूरवार ठहराया जा रहा था और उनके ख़िलाफ़ तमाम तर सबूत इकट्ठे किए जा रहे थे। और 9 मई के बाद जिस तरह से इन्होंने मरकज़ी क़यादत को घसीट कर गिरफ्तार किया और उनके ऊपर जुल्म और तशद्दुद के पहाड़ ढहा दिए इन्होंने, और तमाम तर सियासी कुव्वतें जो 13 और 14 जमातें एक पेज पर हैं, तमाम के तमाम मीडिया पर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और मीडिया से लोगों को ब्रीफ करते थे। एक के बाद एक मीडिया पर आ जाता था, जब एक वज़ीर उतरता था तो दूसरा वज़ीर आ जाता था, दूसरा उतरता था तो तीसरा आ जाता था, तीसरा उतरता था तो चौथा आ जाता था। इस तरह से पूरी के पूरे पीडीएम के वज़ीरों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बाकायदा 9 मई से लेकर आज तक इन्होंने कौम को ब्रीफ किया। अता तारा ने बाकायदा वीडियो चलाकर दिखाया आवाम को और आवाम के साथ एक झूठा प्रोपेगेंडा बनाया गया और आवाम को गलत ब्रीफ किया गया और लोगों को ये कहा गया है कि इमरान खान मुल्क दुश्मन अनासर है। और उस टाइम जो कोर कमांडर हाउस जना हाउस के बाहर जिन लोगों को मास्टरमाइंड ठहराया जा रहा था, उन लोगों में से एक डॉक्टर राशिदा यास्मीन थी और दूसरी आलिया हमजा थी, जो इन 2 खवातीन को मास्टरमाइंड डिक्लेयर किया जा रहा था। और उस टाइम कहा जा रहा था राशिदा यास्मीन लोगों को लेकर गई है और वहाँ पर उन्होंने हमला किया है। और जिस तरह से ये एंकर कहते रहे और जिस तरह से सियासतदान कहते रहे, तमाम के तमाम इस तरह से इन्होंने ब्रीफ किया कि आज 26 से 25 दिन हो गए हैं कि एक ही बात को मीडिया के ऊपर चलाया जा रहा है और मीडिया के ऊपर कोई इश्तिहार नहीं चलाया जा रहा और ना ही टॉक शो के अंदर और ना ही तबसरों के अंदर और ना ही हेडलाइंस के अंदर कोई और बात नहीं की जा रही। सिर्फ एक 9 मई का जो वाक़या था वो वाक़या ब्रीफ किया जा रहा था और इस तरह से किया जा रहा था कि जैसे कोई बहुत बड़ा इस तरह का दहशतगर्द जो पाकिस्तान के अंदर आए हों और उन्होंने इस तरह से तोड़ फोड़ की हो और जलाओ घिराव किया हो। और मीडिया एंकर तमाम के तमाम जिन एंकर के पास सबूत थे वो सबूत भी नहीं दिखा सकते थे। मीडिया के ऊपर जो बिकाऊ एंकर थे उन्होंने तो इसको बढ़ा चढ़ा कर पेश किया
اور خدا کی قدرت دیکھیں، کل ڈاکٹر راشدہ یاسمین کو انتشاری دہشت گردی کی عدالت نے اس وجہ سے ڈسچارج کیا، اس وجہ سے بری کیا کہ انہوں نے کہا کہ اس کے خلاف کوئی سخت شہداء اور ثبوت موجود نہیں تھے اور نہ ہی یہ اس واقعے کے اندر قصوروار ہے، اور اس وقت میں اس کو بری کرتی ہوں اور مقدمے میں ڈسچارج کرتی ہوں۔ اگر اس کے بعد کوئی ثبوت بھی آ جائیں گے تو ان کو بھی ہم دیکھ لیں گے، اور اس کے بعد بھی آئندہ بھی جو سماعت ہوگی وہ بھی کر لیں گے، لیکن اس وقت تک جو ثبوت پیش کیے گئے ہیں ان ثبوتوں کے مطابق ڈاکٹر راشدہ یاسمین بے قصور ہے، اور اس کا اس واقعے کے اندر کوئی بھی اس واقعے کے اندر ملوث ہونے کا ایک بھی ثبوت سچ ثابت نہیں ہوا۔ اور جس طرح سے انہوں نے میڈیا پر ڈاکٹر راشدہ یاسمین کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا اور عمران خان کے خلاف انہوں نے گواہ بنانے کی کوشش کی، لیکن خدا کی قدرت نے اس کو ایک بار پھر فیل کر دیا، اور جو مریم نواز تھی وہ میڈیا پر گلا پھاڑ پھاڑ کر کہتی تھی کہ یہ دشمن ہے، یہ ملک دشمن ہے، انہوں نے اس طرح سے آرمی کی املاک کو نقصان پہنچایا اور ہمارے شہداء کے جو نشانات تھے ان کو انہوں نے نقصان پہنچایا ہے، جس طرح سے انہوں نے بریف کیا۔ لیکن خدا کی قدرت اس طرح ہے کہ خدا جسے عزت دے اور جسے ذلت دے اس سے کوئی نہیں پوچھ سکتا، کیونکہ سب سے بڑی طاقت خدا کی ہے۔ ایک زمین پر بیٹھے ہوئے جو طاقتور خود کو خدا سمجھتے تھے، لیکن اس سے اوپر جو حقیقی خدا ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن خدا نے ایک بار پھر عمران خان کو سچا ثابت کیا ہے، اور پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان بار بار اس بات کی تردید کرتا آیا ہے اور کہتا رہا ہے کہ میں نے ہمیشہ پرامن سیاست کی ہے اور میں نے ہمیشہ پرامن احتجاج کیا ہے، میں نے کبھی لوگوں کو یہ نہیں کہا کہ آپ انتشار کی طرف جائیں، آپ توڑ پھوڑ کی طرف جائیں، آپ جلاؤ گھراؤ کی طرف جائیں، لیکن آج ایک بار پھر جو عدالت نے ثابت کر دیا ہے وہ ان تمام صحافیوں کے منہ پر تماچا ہے اور ان تمام سیاستدانوں کے منہ پر تماچا ہے جو میڈیا پر بیٹھ کر کہتے تھے کہ اس سارے پلان کی ماسٹر مائنڈ ڈاکٹر راشدہ یاسمین ہے، اور دوسرا جو عالیہ حمزہ کا کہتے تھے اس کو بھی عدالت نے 5 روزہ ریمانڈ پر جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے، اور کہا ہے کہ اگر ان کے خلاف بھی ثبوت نہ ملے، اگر یہ ثابت نہ ہو سکا تو ان کو بھی میں ریلیف دوں گی۔ انشاءاللہ وہ بھی ثابت نہیں ہو سکے گا کیونکہ وہ بے قصور ہیں اور اس کے اندر ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور ہماری جتنے بھی خواتین ورکر اس وقت جیلوں کے اندر بند ہیں انشاءاللہ وہ بھی اس طرح بحری ہو جائیں گی اور اس طرح ڈسچارج ہو جائیں گے جس طرح ڈاکٹر راشدہ یاسمین ڈسچارج ہوئی ہے، اور ڈاکٹر راشدہ یاسمین کے بری ہونے پر جو کور کمانڈر میٹنگ کے اندر بریفنگ دی گئی تھی اور جو ثبوت دیے گئے تھے اس میٹنگ کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، اور اس میٹنگ کے اندر جو بریفنگ دی گئی ہے اور جو ثبوت دیے گئے ہیں ان کو بہت بڑا جھٹکا ہے، اور ان کے سامنے ہے کہ ان ثبوتوں کے اندر اس خواتین کو ماسٹر مائنڈ ڈکلیئر کیا جا رہا تھا، لیکن خدا نے ایک بار پھر ان کو سرخرو کر دیا۔ آج کی اپڈیٹ یہاں تک تھی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں۔ اللہ آپ کا حامی اور ناصر۔